बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा अज़ीज़ अस्सलाम वालेकुम। आज कुछ साथियों ने अजीब किस्म का सवाल किया कि हाजी साहब, आप वीडियो में मुख्तलिफ़ चीज़ों पे बात करते हैं तो सियासत पे कभी बात नहीं की। तो मैंने उनको कहा कि सियासत जो है ये मुनाफिकत है, ये बदमाशी है, बदमाश लोगों का काम है, ये हरामखोरों का काम है, ये अच्छे लोगों का काम नहीं है। जितनी दुनिया में आप देख रहे हैं कि ये बादशाहत जो थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुलफाए राशिदीन के बाद खिलाफत के बजाय मलूकियत कहती है बादशाहत को शुरू हो गई। और आप अगर इस्लाम की तारीख़ देखें तो जिस कलमे पे मुसलमान हो गए थे अरब के लोग, और अल्लाह ताला ने उनको इज़्ज़त बख्शी, और सारे दुनिया यानी आधे दुनिया से ज़्यादा उस वक्त जो दुनिया थी 3 बड़े आज़म थे, अल्लाह ताला ने उन पे उनकी हुक्मरानी दी। मगर उन्होंने क्या किया? बादशाहत का ऐलान किया, बादशाह बन बैठे। और उसी बादशाहत के नतीजे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 40 साल बाद, हिजरत के 40 साल बाद, 40वीं हिजरी में यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 30 साल बाद अभी सहाबे कराम बहुत से हयात थे और सानह करबला हुआ। एक तरफ भी कलमा गो थे, दूसरी तरफ भी कलमा गो थे। एक तरफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत थे, बच्चे थे, कमज़ोर थे, और दूसरी तरफ वो भी अपने आप को मुसलमान कहते थे और उनको काफिरों से ज़्यादा भी उन पर जुल्म किया और उनको ज़बह किया। 70 से ज़्यादा 72 अहले बैत को। आप खुद सोचें, ये है मलूकियत, मुतलक़ुल इनानी, जिसको डिक्टेटरशिप कहते हैं। और आजकल आप दुनिया में ज़्यादा डिक्टेटर है और कम जो है वो जमहूरियत है। वो जमहूरियत भी नाम की है, वो पीछे से हिलाने वाले उनको बनाते हैं और फिर उनकी मर्ज़ी से वो चलते हैं, उनकी मर्ज़ी से वो चलते हैं। तो सियासत में जो जाता है वो कोई अच्छा आदमी नहीं होता, और अगर कोई अच्छा है तो उसको आगे कोई नहीं बढ़ाता, सारा दुनिया उनके मुखालिफ हो जाती है। अब ये आप देखें क्या हो रहा है, ये आप लोगों के सामने है, हमारे भी सामने है। हम इस पर क्या बात करेंगे? इन्हें बात करने का कोई चीज़ ही नहीं जोड़ी, कोई वजह ही नहीं छोड़ा। जो बात करते उनको थोड़ी सी बात करता है उसको गायब कर देते हैं, फिर क्या कुछ उसके साथ नहीं करते। इसलिए बेहतर है कि खामोशी इख्तियार की जाए और अल्लाह पे छोड़ दिया जाए। भाई अल्लाह जो है वो हक़ भी जानते हैं, सच भी जानते हैं, मुनाफिकत भी जानते हैं। एक दफ़ा इलेक्शन हो रहा था, हमारे महल्ले का आदमी था, मुझे इससे करीब हो गया, ये बल्दियाती इलेक्शन जो अभी हो रहे थे, आहिस्ता से मुझे कहा कान में कि हाजी साहब, मैंने कहा क्यों? कहते किताब को वोट डालना है। तो वो अनपढ़ था, मैंने कहा ये किताब कौन सा, क्या किताब है? कहते ये कुरान। मैंने कहा कुरान इतना कमज़ोर नहीं है कि वो वोटों में आएगा, ये ऐसी कोई किताब है। फिर मैंने उसको समझाने की कोशिश की, अपना मौलवी साहब की तरफ इशारा किया कि हमारे मौलवी साहब है। अगर हम इस मौलवी को कहें कि हमारे महल्ले में एक मेसन है जो दीवारें, जो जिसको हम गिलकार कहते हैं, दीवारों को बनाते हैं ईंटों से, मैंने कहा अगर इस मौलवी साहब को मैं कहूँ कि जाओ तुम दीवार हमारे लिए बनाओ, और दीवार बनाने वाले को कहो कि जाओ भाई तुम मस्जिद में जुम्मे की नमाज, ईद का नमाज़ पढ़ाओ, आपको कैसे लगता है? कहते बुरी बात है। मैंने कहा यही बुरी बात है। मौलवी साहब का जो काम है, इज़्ज़त अल्लाह ताला ने उसको दी है, वो जनाज़ों में शरीक होता है, वो निकाहों में शरीक होता है, वो बिरादरी में झगड़े फसाद होते हैं उसके दरमियान बैठता है, उसको लोग सुनते हैं। वो छोटा होते भी बड़े बड़े लोग उसके पीछे, जो उम्र में ज़्यादा है, कीमत में ज़्यादा है, दौलत में उसके पीछे खड़े होते हैं, उसको कारी साहब, मौलवी साहब कहते हैं। मगर अब उस कारी और मौलवी साहब को अगर आप उस कीचड़ में डालेंगे जिसको सियासत कहते हैं, तो वो अपने आप को भी बदनाम करेगा
وہ سارے حرام تو بھی وہ کرے گا جو سیاسی لوگ کرتے ہیں۔ بس بھائی یہ سیدھی سادی بات ہے۔ منافقت اور یہ برابر ہے سیاست کی۔ یہ ہمارے ضرب المثال ہوا کرتا تھا، جب دوسرا کوئی ایسے منافقت کرتا تو ہم اس کے کیا کرتے ہو؟ بھائی میں اس کے ساتھ سیاست کرتا ہوں۔ اور بھائی منافقت کو سیاست کہتے ہیں۔ سیاست نام ابھی بدنام ہوا ہے اور حقیقت میں بدنام ہوا ہے، اور کہتے بد سے بدنام برا، تو بالکل برا ہے۔ یہ بدنام بھی برا ہے اور ہے بھی بد۔ اس لیے سیاست کے بارے میں بس اللہ معافی دے۔ ملک دیکھو، اگر آپ تھوڑا سا سوچیں، دنیا میں ایسا کوئی آدمی ہوا ہے جو دنیا میں آیا ہو جس کا کوئی فائدہ نہ ہو، وہ کوئی کام کرتا ہو؟ وہ پاگل ہی ہو سکتا ہے۔ سیدھا سادہ آدمی، ایماندار آدمی کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ اور اس کا مثال یہ ہے، جیسے ہم کہتے ہیں کہ یہ بلی جو ہے نا، خدا دے واسطے چوہے کو نہیں مارتی، کیونکہ چوہا جو ہے اس کا دشمن کدھر بھی نہیں۔ وہ اگر اس پیٹ اس کا بھرا ہوا ہو اور اس کو کھانے کو سب کچھ تیار ملتا ہو تو وہ چوہے کو کیوں مارے؟ اس کے پیچھے دوڑے، اس کو پکڑے؟ بالکل نہیں مارے گا۔ اور ہم نے خود دیکھا ہے، میں یو میں تھا، وہ گھروں کے سامنے بہت بڑے بڑے کچرے کے ڈرم ہوتے تھے، پھر رات کو وہ صاف کرتے تھے تو لوگوں سے اتنا کھانا بچتا تھا کہ وہ ڈرم میں پھینکتے تھے۔ تو ہم نے خود دیکھا کہ اس میں چوہا بھی وہ کھاتا تھا، کتنے دنیا جہان کے چوہے بھی اس میں ہوتے تھے، موٹے موٹے چوہے جو چھوٹے بلی کے برابر ہوتے تھے، اور بلی بھی ہوتی تھی۔ کوئی وہ ایک دوسرے کو کچھ نہیں کہتا۔ اگر آپ ڈرم کے قریب رات کو جاتے اس کو ڈرم کے ایک تپڑ مارتے، دونوں اس سے بھاگتے اور ایک دوسرے کو کچھ نہیں تھے، اس لیے کہ وہ ان کے پیٹ میں سب کچھ تھا۔ اسی طرح ہمارے پاکستان جب ماشاءاللہ ڈالر آتے رہے اور سارے خوش تھے، کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ مسئلہ ابھی اس لیے پیدا ہوا، وہاں سے ڈالر آنے بند ہو گئے، لڑائی امریکہ کی ختم ہوئی، ابھی ایک وہ چیزیں پیچھے ہے نہیں، ایک دوسرے کو گریبان سے پکڑا ہے۔ بھائی یہ ہے ہماری سیاست۔ بس دعا کر کے یا اللہ ہمیں سیاست سے بچائیں، ان سیاسی لوگوں سے بچائے، بیمان اور منافق لوگوں سے بچائے، اور اللہ جو ہے یہ ہماری تھوڑی سی زندگی امن اور چین اور سکون سے گزارے، اور یہ امن چین سکون آئے گا دین سے، اور دین جو ہے وہ اللہ کا کلمہ ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اس کے سارے لوازمات کو پورا کرنا ہے، خود بھی اس کے نیچے زندگی گزارنی ہے اور دوسروں تک یہ پہنچانا ہے۔ ہماری ضمیر بھی خوش ہوگی، ہم بھی خوش ہوں گے، دنیا بھی خوش ہوگا، معاشرہ بھی خوش ہوگا۔ وما علینا الا البلاغ۔